अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि लास्ट वीडियो हमने 2 दिन पहले डाली थी, हमने आपको बोला था कि बहुत जल्द इटली के अंदर इमिग्रेशन का कानून पास होने वाला है। तो कुछ दोस्त जो कुछ भाई उन्होंने कमेंट्स दिए थे कौन सी इमिग्रेशन उनके बंदे मार रहे हैं, तो वो कैसे इमिग्रेशन देंगे, वो कैसे ये क्या करेंगे, ये सारा फ्रॉड है वगैरह वगैरह। बहुत ज़्यादा मैसेज आए थे हमें। जी हाँ दोस्तों, तो हम आपको ये लॉजिक बयान करेंगे कि इमिग्रेशन उन्होंने क्यों खोली है और किस किस के लिए खोली है। इनकी इमिग्रेशन खोलने की सबसे बड़ी वजह एक ये है कि क्योंकि इटली हर साल फरवरी मार्च के अंदर इमिग्रेशन खोलता है सीजनल वीज़े के लिए। ज़रात में जो काम करते हैं खेती बाड़ी का, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ऐसी जितनी भी कंट्री हैं वहाँ से 40-40, 30-30 हज़ार बंदे ये लेता है हर साल फरवरी मार्च में। जैसा कि आप सबको पता है कि इस मरतबा कोरोना वायरस था, तो कोरोना वायरस की वजह से ये बंदे नहीं ले सका, वो इमिग्रेशन नहीं खोल सकता जो ये हर साल खोलता था। वो कोटा लेने के लिए, बंदे लेने के लिए चंद 30-30, 40-40 हज़ार। तो उस वजह से भी इसको बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। इनकी फसलें, इनकी हर चीज़ रेडी है अभी, तो मज़दूर तो है नहीं इनके पास। तो इस वजह से इन्होंने अभी सोचा ये है कि जो बंदे इधर ही रह रहे हैं तो क्यों ना इनको पक्का कर लिया जाए किसी तरीके से, क्योंकि बाहर से भी ये नहीं ले सकते, क्योंकि कोरोना वायरस से आपको भी पता है फ़्लाइटें वैसे ही नहीं आ रही, ऑपरेशन यानी कि कैंसिल किए हुए हैं, फ़्लाइटें कैंसिल की हुई हैं इन्होंने, तो बंदे तो आ नहीं सकते। पहला रीज़न तो ये है उन भाइयों के लिए जो भाई कहते थे कि वहाँ पे तो इटली में तो उनके बंदे मार रहे हैं, वो इमिग्रेशन कैसे खोलेंगे। पहला इनके लिए ये है कि इस वजह से ये इमिग्रेशन इन्होंने खोली है, ये कानून पास किया है। ये रात जो गुज़श्ता रात 8:30 बजे ये कानून पास हुआ है, लाइव सारी उन्होंने दिखाई है, वो मीडिया को भी कवरेज हुई है जी। और सेकंड जो बड़ी वजह है, अगर इटली ये इमिग्रेशन अभी देता है तो आपको पता है कि इटली को 1.5 बिलियन डॉलर हासिल होंगे यहाँ से। 1.5 बिलियन डॉलर, ये जो नकदी जो हर बंदे ने कैश जमा करवानी है, बैंक में फ़ीस पे करनी है इन पेपरों की, हर बंदे ने कम से कम 400 से 600 यूरो तक जमा करवाने हैं इनके बैंक में, जो मकामी बैंक है यहाँ का, उसको बोलते हैं पोस्ते या पोस्ता बैंक कह लो, तो उसमें जमा करवानी है। उसके अलावा जो पैसे काफ़ी होते हैं, फ़ोटो कापी आपने करवानी है, आपने कल को वीज़ा लेके टिकटें लेके पाकिस्तान जाना है, इंडिया जाना है, बांग्लादेश जाना है, आगे पीछे जाना है। तो जब इमिग्रेशन का वीज़ा लोग लेते हैं तो फिर बहुत बड़ा जो है ना बेनिफिट हुकूमत को मिलता है। तो इसलिए इन्होंने नॉर्मल टारगेट 1.5 बिलियन का लगाया हुआ यूरो का, इनको मिलने हैं इससे अगर लोग वीज़ा लेते हैं। तो अभी जैसे ये कानून पास हो गया है, तो अब भाइयों को ये बताते हैं कि कानून किस किस के लिए और किस किस बंदे को ये आसानी से वीज़ा मिलेगा। काफ़ी दोस्तों के ये भी मैसेज आ रहे थे कि कुछ लोगों के बेल्जियम जो रहते हैं, जो कच्चे बंदे हैं, जिनके पास पेपर नहीं है, कोई इंग्लैंड रहता है, कोई जर्मनी रहता है, सब लोग इस चक्कर में हैं, इस कश्मकश में है कि हमें भी ये वीज़ा मिल जाए, हम भी जाके जल्दी जल्दी ले लें। तो ये जो अभी इन्होंने कानून पास किया, कल ये गुज़श्ता रात 8:30 बजे ये कानून पास हुआ है कि 5 लाख बंदे को वीज़ा दिया जाएगा। उसमें से पहली कैटेगरी जो सबसे नंबर फर्स्ट पर है, जो ज़रात के शोबे में काम करते हैं, यानी कि खेती बाड़ी के शोबे में काम करते हैं। और सेकंड उनकी जो कैटेगरी है वो ये है कि जो लोग भी शहर के अंदर जो बूढ़ों की मदद करते हैं या केयर करते हैं, जो हाउस के अंदर काम करते हैं, उनके लिए है। और तीसरी जो इन्होंने एक ऐड किया इस कानून के अंदर कि 17 मार्च से पहले ये जो 17 मार्च अभी करीब गुजरा है, 1.5-2 माह पहले, इससे पहले जिस बंदे के भी इटली के अंदर फिंगर हुए हैं, जिसने सीक्रेट साइलम अप्लाई किया हुआ है, उस बंदे को वीज़ा मिलने के 99% चांस हैं। लेकिन पहली दफ़ा जो एप्लीकेशन जमा होंगी उनके अंदर सबसे पहले ज़रात के शोबे से, या सेकंड जो इन्होंने ऑप्शन रखी है उसके लिए, तो जिस बंदे के पास भी वर्क कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कि कंत्रातो बोलते हैं इनकी ज़बान में, कंत्रातो जिसके पास भी है उसको वीज़ा मिल जाएगा जी दोस्तों। तो लेकिन मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ कोई बंदा भी, ये जो बाहर बैठे हुए लोग हैं दूसरी कंट्रियों में या पाकिस्तान में लोग हैं, वो प्लीज़ अपने पैसे मत ज़ाया करें, एजेंटों को मत दें 10-10 हज़ार यूरो, यानी 15-15, 12-12 लाख रुपया कि वो हमारे पेपर जमा करवा देंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ कि इस कानून के अंदर एक्स्ट्रा उन्होंने एक शिक ऐड की हुई है कि सिर्फ पेपर जो इटली में रहते हुए लोग हैं, जिनके फिंगर हो चुके हैं, जिन्होंने सीक्रेट साइलम अप्लाई किया हुआ है, उनको पेपर मिलेंगे। तो उनमें से भी जिनके पास कंत्रात यानी वर्क कॉन्ट्रैक्ट है, उनको पहले मिलेंगे, दूसरे मरहले में आगे चल के वो दूसरों को मिलेंगे। अपील करने का राइट्स भी है, 3 माह के अंदर अपील कर सकते हैं आप। लेकिन जो ये पेपर जमा करवाने, एप्लीकेशन जो आपने जमा करवानी, जिस बंदे ने जो इटली में रह रहे हैं, जो यहाँ जो कानून अभी पास हो चुका है, इसके लिए 1 जून से लेकर 15 जुलाई तक 1.5 माह का वक्त है कि आप इसके अंदर ये एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं अपने पेपर लेने के लिए, वीज़ा लेने के लिए। जो बंदे काम कर रहे हैं ऑलरेडी, वो अपने मालिकों के साथ मिल के एक फार्म फिलअप करेंगे, मार्क के भी साइन होंगे, उसके भी साइन होंगे, उस बंदे के भी, तो वो विद फीस पोस्ट इनके बैंक में वो फ़ीस भी जमा करवाई जाएगी।
تو اس وجہ سے میں آپ کو بار بار ایک گزارش کروں گا، پلیز کوئی بھی ہمارے بھائی پاکستانی، بنگالی، انڈین بھائی پیسے مت ضائع کریں، جنٹوں کے جھانسے میں مت آئیں۔ یہ آپ کو ابھی مجھے پتہ ہے انہوں نے بولنا ہے، ترکی میں ہمارے بہت زیادہ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ہزاروں پاکستانی اور بنگالی بیٹھے ہوئے ہیں جو آگے آنے کو فوراً تیار ہیں۔ آج مجھے اتنی کالیں اور اتنی میسج آئی ہیں، میں کام پہ تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم آ رہے ہیں، کیوں امیگریشن پاس ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ یار ٹھیک ہے، امیگریشن کھل گئی ہے، قانون پاس ہوا ہے، امیگریشن وہ نہیں کھلی جو 2012 میں کھلی تھی، امیگریشن وہ نہیں کھلی جو گریس میں 2005 میں کھلی تھی۔ یہ امیگریشن کا ایک قانون پاس کیا انہوں نے، یعنی کہ لوگوں کو لیگلائز کرنے کا، ریگولر کرنے کا، جو اٹلی کے اندر لوگ رہ رہے ہیں ان کے لیے، ان میں سے بھی کافی لوگ رہ جائیں گے اس امیگریشن میں، نہیں حصہ لے سکیں گے۔ مثال کے طور پہ اگر 6 لاکھ بندہ تو ہو سکتا ہے یہ قریب 4.5 لاکھ یا 4 لاکھ بندے کو ملے۔ 5 لاکھ کا انہوں نے قانون پاس کیا ہے۔ اسی قانون کے اندر انہوں نے یہ بھی شکیں ایڈ کی ہوئی ہیں کہ اس مرتبہ پولیس جا کے چیک بھی کر سکتی ہے کہ آیا یہ بندہ اس مالک کے پاس کام کر رہا ہے، آیا یہ اس بندے کا ریکارڈ سارا چیک کیا جائے گا، کرمنل تو نہیں ہے، مالک کا بھی ریکارڈ چیک کیا جائے گا، جو مالک کنترا تو دے گا، جو کام دے گا اس کا ریکارڈ بھی چیک کیا جائے گا کہ کہیں یہ تو نہیں ہے کہ یہ کرمنل تو نہیں ہے اس کا کوئی ریکارڈ۔ تو بالکل پوری چھان بین کر کے اس مرتبہ پیپر دیے جائیں گے۔ تو اس لیے کسی بھی بھائی کو پلیز اپنا خیال کریں، اپنے پیسوں کا بھی خیال کریں۔ پیسے کو اتنے ایزی نہیں آتے کہ آپ کسی کو بھی 5-10 ہزار یورو یعنی کہ 7-8 لاکھ یا 10 لاکھ روپیہ کسی کو بھی پکڑا دیں۔ تو اور میں آپ کو بتاتا ہوں جنٹ کریں گے کیا، جنٹ کریں گے ٹھیک ہے جی آپ کے ساتھ 10 لاکھ روپیہ آپ ہمیں دیں تو ہم آپ کے پیپر کر سکتے ہیں، ہم کر لیں گے، ہم سارا بندوبست کر لیں گے۔ چلو ٹھیک ہے جی، بات ہوتی ہے جی 4 لاکھ پہلے دے دیں یا 5 لاکھ پہلے دے دیں، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھو جی ہم آپ کے سین شین لے لیے ہیں، فنگر یہ ہم جمع کروانے لگے ہیں، جمع کروا دیے، ٹھیک ہے، بعد میں نکلیں گے نہیں، جب 3-4 ماہ بعد نکلیں گے نہیں تو آپ اس جنٹ کو بھی نہیں ملیں گے، وہ بندہ بھی نہیں آپ کو ملے گا، وہ کہاں پر ہے یا کدھر ہے، وہ آپ کو پیسے بھی ضائع ہو جائیں گے آپ کے جو آپ نے پہلے دیے ہوں گے۔ تو اس لیے میرے سب بھائیوں کو جتنے بھی میری آواز سن رہے ہیں، پلیز کسی کے ہاں بھی پیسے دے کے ضائع مت کرنا، جو لوگ باقی کنٹریوں میں رہ رہے ہیں، جو کچے ہیں، جن کے پاس ویزا نہیں ہے۔ یہ جو امیگریشن کا قانون پاس اٹلی میں ہوا ہے جو گزشتہ رات 8:30 بجے، یہ جو ان کی منسٹر ہے ایگریکلچر کی جو تریسا بیلانووا ہے، اسی کی وجہ سے یہ قانون پاس ہوا ہے۔ سب بھائیوں کو جو ادھر یہاں پر رہ رہے ہیں ان کو، اس عورت کو دعائیں دیں کہ اس نے بڑا زور لگایا ایری چوٹی کا، اس نے یہاں تک بول دیا تھا کہ میں نے یہ وزارت استعفیٰ دے دینا اگر یہ قانون پاس نہیں ہوتا، کیونکہ اس نے باقاعدہ، آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 15-20 دن سے مسلسل اسی کے اوپر ڈسکس ہو رہی تھی اس قانون کے بارے میں کہ یہ پاس۔ تو چند ویڈیو میں نے جتنی ویڈیو ڈالی آپ کو بتایا ہوا تھا پہلے کہ قانون ابھی پاس نہیں ہوا، ہونے والا ہے۔ کبھی میں نے یہ نہیں کہا قانون پاس ہو گیا، آج ہوا ہے تو میں نے آپ کو بول رہا ہوں کہ قانون پاس ہو چکا ہے جی۔ تو اس لیے میں باقی کا جو مشورہ دے رہا ہوں، کسی کے ہاں اپنے پیسے ضائع مت کرنا، یہ صرف انہی بندوں کے لیے جو اٹلی کے اندر رہ رہے ہیں اور جن کے 15 مارچ سے پہلے فنگر اٹلی کے اندر ہیں، اور باقی اس قانون کی جو مزید شکیں ہیں وہ آگے 2-3-4 دن کے اندر آ جائیں گی۔ ہم آپ کو اگلی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے، وہ کون بندہ، کون سی کیٹیگری کا جو بندہ ہے وہ کیسے پیپر لے سکتا ہے اور کس طریقے سے کس دفتر میں جا کے اس نے کیا کرنا ہے، اس کو کیا ریکوائرمنٹ ہے حکومت کی، کیسے وہ پیپر لے گا سارے۔ تو اس ویڈیو کے لیے بھی آپ پلیز جیسے ہی آپ ایسا کریں، آپ سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں، جیسے ہم نئی ویڈیو ڈالیں آپ کے پاس نوٹیفیکیشن ویسے ہی پہنچ جائے گا۔ تو آپ بالکل اطمینان میں رہیں، انشاءاللہ ابھی آگے ہر کسی کے پاس 15 سے 18 دن ہیں، کیونکہ 1 جون سے یہ سٹارٹ ہے اپلیکیشن جمع کروانے کا، 1 جون سے لے کے 15 جولائی تک 1.5 ماہ کا ٹائم ہے۔ اگر کل کو کسی کا ریجیکٹ ہوتا ہے اس کے لیے 3 ماہ کا ٹائم ہوگا اپیل کے لیے۔ تو اس مرتبہ جو انہوں نے قانون بنایا، یہ انتہائی ٹائٹ انہوں نے، یعنی کہ اس کے اندر شکیں رکھی ہوئی ہیں۔ اتنا ایزی نہیں ہوگا کسی کے لیے بھی کہ کوئی بھی جنٹ یعنی کہ 4 چکر چلا کے تو یہ اندر گھس کے تو پیپر بنوا لے، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اس مرتبہ انتہائی انہوں نے قانون کو جو ہے نا پورے مضبوطی طریقے سے ٹائٹ کیا ہوا ہے، ساری شکیں اندر پولیس بھی جا کے چیک کرے گی، تو یہ اتنا ایزی نہیں ہوگا اس مرتبہ۔ تو سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ اطمینان میں رہیں، جیسے ہی کوئی نئی کوئی معلومات آتی ہے ہم اپلوڈ کریں گے، آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ تو جو لوگ اٹلی میں رہ رہے ہیں ان کے لیے یہ امیگریشن ہے، باہر رہنے والے لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔